बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं जावेद महर उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर व आफ़ियत से होंगे। ख़वातीन व हज़रात, आज हमारे साथ मेरे ही कॉलेज के एक इंतहाई मेहनती और एमफिल स्कॉलर उस्ताद मौजूद हैं, सैयद निसार हुसैन शाह साहब। ख़वातीन व हज़रात, जब ये कोरोना की सिचुएशन हुई, कोविड-19 की, हर चीज़ जब लॉकडाउन पे चली गई तो मुल्क के अंदर ही नहीं पूरी दुनिया में एक तालीमी क्राइसिस पैदा हुआ, क्योंकि स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ बंद हो गए थे। मेजॉरिटी जो थी उन्होंने यूट्यूब को, फेसबुक को टिकटॉक वीडियोस के लिए, ड्रामास के लिए, मूवीज़ के लिए इस्तेमाल किया। एक एंटरटेनमेंट जो है वो उन्होंने हासिल करना शुरू की। मीडिया के बारे में कहा जाता है कि मीडिया एट अ टाइम इन्फॉर्म भी कर रहा होता है, एजुकेट भी कर रहा होता है और एंटरटेन भी कर रहा होता है। लेकिन हमारे साथ जो हमारे आज के दोस्त मौजूद हैं, इन्होंने इस तालीमी बहरान से अपने स्टूडेंट्स को निकालने के लिए एक आइडिया जो है वो सोचा, और वो आइडिया ये था कि यूट्यूब चैनल का। इन्होंने इनोवेटिव लर्निंग के नाम से एक चैनल बनाया और उस पर अपने मज़ामीन की जो वीडियोस थी वो बनाई। ना सिर्फ अपने सब्जेक्ट की बल्कि दूसरे असातिज़ा जो थे उनको भी साथ लेकर उनकी भी रिकॉर्डिंग की, और वो इन्होंने वहाँ पे जो है वो अपलोड करना शुरू की, और घर घर जो है वो वीडियोस जो है वो पहुँचना शुरू हुई। इस तरह से इन्होंने अपना किरदार, अपनी जो इनको तफवीज़ ड्यूटियाँ थी, जो तफवीज़ ज़िम्मेदारियाँ थी, उससे बढ़कर इन्होंने बियॉन्ड द लिमिट अदा किया। सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, बहुत शुक्रिया, आज आप हमारे साथ मौजूद हैं। आपका भी शुक्रिया, आपने इज़्ज़त बख्शी। अच्छा सर, पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देना चाहूँगा कि माशाल्लाह आप का जो चैनल है वो मोनेटाइज हो गया है। जी अल्हम्दुलिल्लाह सर, मेरा चैनल मोनेटाइज हो चुका है। अच्छा सर, हमारे नाजरीन को अपने बारे में थोड़ा सा बताएं, आप अपनी क्वालिफ़िकेशन के हवाले से और आप अपनी जो एजुकेशनल एक्टिविटीज़ उनके हवाले से। सर, मेरा नाम सैयद निसार हुसैन शाह है और मैंने इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से एमफिल किया है बायोटेक्नोलॉजी के अंदर, और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से मेड साइंस एजुकेशन किया, और अपने शौक़ से इस्लामियात के अंदर मैंने एमए किया है पंजाब यूनिवर्सिटी से। माशाल्लाह सर। अच्छा सर, ये यूट्यूब चैनल बनाने का आइडिया आपको कैसे आया? सर, कोविड-19 के दौरान जब सारे का सारा एजुकेशनल पढ़ने पढ़ाने का जो सिस्टम था ना, वो एक दफ़ा जब बिल्कुल ठप होकर रह गया, तो मेरी चूँकि शुरू से आदत है कि 16 से 17 घंटे काम तकरीबन पिछले 18-19 घंटे से मैं करता आ रहा हूँ, 18-19 साल से करता आ रहा हूँ। तो मेरे ज़हन में ये आइडिया आया कि घर बैठ के कोई ऐसे प्लेटफॉर्म के ऊपर काम किया जाए जिससे बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। तो चूँकि मेरा ज़्यादा सेकेंडरी लेवल के बच्चों के साथ वास्ता था, बायोलॉजी और केमिस्ट्री तकरीबन पिछले 18 साल से मैं पढ़ा रहा हूँ, तो मैंने फिर ये सोचा कि यूट्यूब के ऊपर मैंने एक चैनल तकरीबन आज से 11 साल पहले 2009 में बनाया था, लेकिन 2-3 महीने काम करके मैंने छोड़ दिया था। फिर मैंने उस चैनल को ज़ीरो से लिया और उसके ऊपर मैंने अपनी बायोलॉजी की और केमिस्ट्री के जितने भी मेरे पास नोट्स और स्टडी मटेरियल अवेलेबल था, वो मटेरियल मैंने स्कैन किया। स्कैन करने के बाद उनकी बाकायदा पावर पॉइंट के ऊपर प्रेजेंटेशंस बनाई, और उनको वीडियोस की फॉर्म में फिर मैंने बच्चों से एक एक टॉपिक को डिस्कस करना शुरू किया ताकि बच्चों को घर बैठे। अच्छा सर, ये बताइए कि अब आपके जो सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स कितने हो गए? अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने जब स्टार्ट लिया था उस वक्त मेरे टोटल 50 सब्सक्राइबर थे, क्योंकि पिछले 11 साल पहले मैंने शुरू किया था, फिर काम छोड़ दिया था। तो 50 से मैंने स्टार्ट लिया और अभी मेरे तकरीबन 1700 सब्सक्राइबर हो चुके हैं, और मेरे तकरीबन चैनल के ऊपर 350 के करीब वीडियोस मौजूद हैं, और उनके ऊपर तकरीबन 28,000 व्यूज़ जो है ना इस वक्त आ चुके हैं, माशाल्लाह। अच्छा सर, ये जो हम कहते हैं कि जी चैनल मोनेटाइज हो जाना, सर ये मोनेटाइज है क्या? हमारे नाज़रीन को बताइए। दूसरा, ये कितना मुश्किल है मोनेटाइज होना? सर, मोनेटाइजेशन का मतलब ये है कि आपका चैनल, यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर आपकी वीडियोस के ऊपर एड्स चलाए जाते हैं। तो मोनेटाइज का मतलब ये है कि आपका चैनल ऑफिशियली यूट्यूब की तरफ से कमर्शलाइज कर दिया गया है, लेकिन वो चैनल ऐसे कमर्शलाइज या मोनेटाइज नहीं होता, बल्कि उसके लिए यूट्यूब की कुछ कंडीशन है, पहले आपको वो कंडीशन पूरी करनी पड़ती हैं। तो उन्होंने 2 कंडीशन इस वक्त उन्होंने रखी हुई हैं। एक तो ये है कि कम अज़ कम आपके 1000 सब्सक्राइबर होने चाहिए, और 4000 घंटे का आपका वॉच टाइम होना चाहिए। तो सब्सक्राइबर तो पूरे हो जाते हैं, लेकिन 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा करना मुश्किल है, क्योंकि वो 2,40,000 मिनट बनते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 6-6.5 महीने की पीरियड के दौरान मैंने यूट्यूब का ये जो उनका क्राइटेरिया था इसको पूरा किया, और अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरा चैनल मोनेटाइज हो चुका है। सर, ये देहाती इलाके में आप सर्विसेज दे रहे हैं, कितना मुश्किल है एक यूट्यूबर के लिए, और वो भी उसके लिए जो ऑलरेडी देहाती इलाके, एक ऐसा देहाती इलाका जहाँ पे नेट की बेसिक फैसिलिटी भी ना होने के बराबर है। कितना मुश्किल है ये
اتنے مطلب آپ نے کہا کہ بہت سارا عرصہ تو آپ کے 56 سبسکرائبر رہے, پھر آپ جب کووڈ-19 کی سچویشن میں جب آپ نے یہ کام سنبھالا اور اس کو بڑی ہی کنسسٹنسی کے ساتھ آپ نے کام کیا, تو ماشاءاللہ اب آپ کا چینل بھی مونیٹائز ہو گیا ہے اور لوگ بھی اس سے مستفید ہو رہے ہیں. تو اب یہ بتائیں کہ آپ کو کیسے پتہ چلا, یا آپ کے پاس میجرمنٹ کا کیا پیمانہ ہے, آپ کو کیسے پتہ چلا کہ اسٹوڈنٹس جو ہے وہ آپ کی ویڈیو سے یا پیرنٹس آپ کی ویڈیو سے مستفید ہو رہے ہیں؟ سر اس میں یہ ہے کہ یوٹیوب کے اوپر جب آپ اپنا چینل بناتے ہیں یا ویڈیو آپ اپلوڈ کرتے ہیں نا, تو اس میں باقاعدہ آپ کی ویڈیوز کے نیچے آپ کی ہر ویڈیو کے ویوز آ رہے ہوتے ہیں, کومنٹس آ رہے ہوتے ہیں, لائکس اور ڈس لائکس آ رہے ہوتے ہیں. تو باقاعدہ میں جو بیالوجی اور کیمسٹری کی ویڈیوز بنائی ہیں ان میں اسٹوڈنٹس کے بہت اچھے کومنٹس آتے رہے ہیں. بہت سارے اسٹوڈنٹس کو پرابلمس ہوتی تھیں تو وہ مجھ سے ڈسکس کرتے تھے, اور الحمدللہ ان کے ایک ایک کومنٹ کا میں وہاں پہ جواب بھی دیتا تھا کہ بچوں کو زیادہ سے زیادہ گائیڈ لائن مل سکے. لیکن ان ساری چیزوں میں ایک چیز سمجھتا ہوں کہ سب سے اہم چیز ہے آپ کی انٹینشن. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوی. اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے, اور انسان کو وہی کچھ ملے گا جو اس نے نیت کی ہوگی. تو صرف نیت پیسے کی ہرگز نہیں ہونی چاہیے, اور میری بالکل بھی نہیں تھی, لیکن کیونکہ ابھی بھی اللہ پاک نے الحمدللہ میری اوقات سے بڑھ کے مجھے دیا ہوا ہے. میں اس پہ اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے. تو میری صرف انٹینشن یہ تھی کہ میں چونکہ گھر بیٹھے ہم تنخواہ لے رہے ہیں, تو وہ ٹائم جو اسکول میں بچوں کو 4 سے 5 پیریڈ پڑھاتا تھا, اگر اسی ٹائم کو میں گھر میں یوٹیلائز کروں تو کسی طرح اگر بچوں کو ایک فیڈ بیک مل سکے تو وہ بڑی بات تھی. اچھا, اس میں ابھی ایک بات یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ آپ کی انہی کاوشوں کی وجہ سے جو سیکٹر میں مختلف سبجیکٹس پہ جو ٹیمیں بنی ہیں اس میں بھی آپ کو بایو کے جو ویڈیوز بنانے کے حوالے سے آپ کو انوائٹ کیا گیا ہے. جی سر, الحمدللہ ہمارے جو سیکٹر کے ای او صاحب ہیں سہیل خان صاحب, ان کی طرف سے باقاعدہ مجھے اس چیز کا انویٹیشن بھی آیا ہے, اور انہوں نے 3 ٹیچرز کے اوپر مشتمل ایک ٹیم بنائی ہے. تو جو بیالوجی کی ٹیم بنائی گئی ہے کہ آپ نے بیالوجی کی ویڈیو لیکچر ریکارڈ کرنے ہیں, اس کے لیے انہوں نے مجھے بھی نومینیٹ کیا. ماشاءاللہ سر, بہت مبارک. اچھا سر, یہ جو ہمارے وہ اساتذہ جو نئے جنہوں نے یوٹیوب چینل بنائے, جیسے کہ میں خود ہوں, میرے بھی ابھی تقریباً کوئی 350 کے قریب سبسکرائبر ہوئے ہیں, تو بٹ یہ ہے کہ ہمارے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے, یا وہ لوگ جو سوچ رہے ہیں کہ ہم نے یوٹیوب چینل بنانا ہے, آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ کون کون سی وہ ہارڈشپس یا مشکلات جو آپ نے فیس کی ہیں, یا وہ ٹپس آپ دینا چاہ رہے ہیں جس سے وہ لوگ جو ہیں وہ بھی اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں اور وہ چینل کو جو ہے وہ ایک اسٹریم لائن میں لا سکے؟ سر, اس کے لیے میں 3 لفظوں میں صرف نئے آنے والے یوٹیوبرز کو کہوں گا کہ اتنا بڑا اوپن پلیٹ فارم ہے کہ اس پلیٹ فارم کے اوپر ہارڈ ورکر, ڈیڈیکیٹڈ اور کنسسٹنٹ لوگوں کو آنے کی ضرورت ہے. اگر آپ سوچیں, اگر آپ کے اندر یہ 3 کوالٹیز موجود ہیں تو آپ اس پلیٹ فارم پہ آئیں, آپ کے لیے بہت زیادہ چارم ہے. ابھی بھی ہمارے کنٹری کے اندر, پاکستان کے اندر اچھے جو آپ سمجھے کہ ایجوکیشن کے پوائنٹ آف ویو سے اچھے چینلز کی بہت کمی ہے. تو جتنے بھی نئے لوگ آتے ہیں میں ان کو دل کی گہرائیوں سے ویلکم کہتا ہوں کہ آپ ضرور آئیں, اس پلیٹ فارم پہ کام کریں, تاکہ ہمارے بچوں کو اور پوری دنیا میں رہنے والے جو بچے ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ ہو سکے. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ جب ایک سچویشن جو ہے بڑی گمبھیر ہو گئی تھی, تو اس میں نثار شاہ صاحب نے کس طرح سے ایک آئیڈیا ان کے مائنڈ میں جو ہے وہ جنریٹ ہوا, اور کس طرح سے انہوں نے ایک چینل بنایا, اور وہ پھر ان کی جو ویڈیوز ہیں ان سے بہت سارے بچے جو ہیں وہ نہ صرف بیالوجی بلکہ کیمسٹری, فزکس, اور اس کے علاوہ جو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا وہ بھی بتا رہے تھے, ان کی بھی اسائنمنٹس یہ لکھ کے ان کی بھی ویڈیوز بنا کر لوگوں کو جو ہے وہ آگاہی دے رہے ہیں, لوگوں کو علم دے رہے ہیں. تو اور آپ نے یہ بتایا تھا کہ آپ کی جو وائف ہیں انہوں نے بھی آپ کی کافی ہیلپ کی ہے کسی سبجیکٹ پہ. سر, میری مسز بھی پروفیشنل ایک ٹیچر ہیں, وہ بھی ایز اے جونیئر کمپیوٹر ٹیچر کے ماڈل کالج کے اندر کام کر رہی ہیں. ماشاءاللہ انہوں نے AA کیا ہوا ہے, کمپیوٹر سائنس میں PhD کیا ہوا ہے, اور میتھمیٹکس کی بہت ساری ویڈیو لیکچر ہیں جو کہ انہوں نے بنائے ہیں, اور وہ بھی میرے چینل کے اوپر موجود ہیں. ماشاءاللہ سر, اگین میں آپ کو بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ سر اس بہت بڑے تو تعلیمی بحران میں آپ نے یہ آئیڈیا جو ہے وہ آپ کے دماغ میں آیا, اور آپ نے یقیناً اس سے ہماری جو قوم کو بہت حد تک تو نہیں لیکن کسی حد تک نکالنے میں آپ نے مدد کی ہے. اور اگین آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے وقت دیا. ناظرین, اسی ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سا خیال رکھیں, پھر ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم.